बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमारा पहला जो टॉपिक हम स्टार्ट करने जा रहे हैं वो तौहीद और शिर्क है। मैंने इंट्रोडक्शन में भी बताया था कि हम एक टॉपिक लेंगे और उस टॉपिक के अगेंस्ट कुरान पाक से, और मेन चीज़ ये है कि उस टॉपिक को हम कुरान पाक की डिफरेंट आयात में से देखेंगे कि कुरान पाक में अल्लाह पाक हमसे कैसे क्या चीज़ें फरमाता है उस टॉपिक के बारे में। तो उनमें सबसे पहले तो 5 पिलर्स ऑफ इस्लाम जो कंसीडर होते हैं वही ले लेते हैं, ईमानियात, नमाज, ज़कात, रोज़ा, हज, और उसके बाद फिर और भी मज़ीद बहुत सारे टॉपिक्स हैं उनको लेंगे। तो ईमानियात में सबसे पहली चीज़ जो है वो तौहीद और शिर्क है। तो तौहीद और शिर्क का टॉपिक स्टार्ट करने जा रहे हैं हम। और तौहीद और शिर्क के लिए ये जो आज की मैंने सूरा सेलेक्ट की है, सूरा इखलास, ये अल्टीमेट फॉर्म ऑफ तौहीद है। किसी भी अल्लाह पाक का वाहिद होना, उसकी कोई भी अल्टीमेट फॉर्म जो हो सकती है वो हर एक डायमेंशन इस सूरा में बयान कर दी है। यही वजह है कि सूरा इखलास को एक हदीस मुबारका में हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सूरा इखलास को एक तिहाई कुरान का कहा है। वो उसकी वजह भी ये है कि तौहीद, अगर आप कुरान का मुताला करें, कुरान पाक को सारा पढ़ें, तो आपको तकरीबन तीसरा हिस्सा सिर्फ इसी चीज़ पे मिलेगा, तौहीद और शिर्क से बचने और तौहीद पे कायम रहने के। और खुदा अल्लाह है, हमारा मालिक है, खालिक है, वो अकेला है, उसके साथ शिरक ना करना। यही आपको ऑलमोस्ट 1/3 ऑफ कुरान पाक जो है वो इन्हीं बातों का ही मिलेगा। तो यही वजह हो सकती है कि इसको तीसरा हिस्सा कहा है, कुरान पाक का तिहाई हिस्सा कहा है। अच्छा, ये अल्टीमेटली इस पे और भी हम बहुत सारी एक ही आयत या एक या दो मैक्सिमम आयत जो इकट्ठी होंगी, 2 आयत हो जाएंगी, वरना एक ही आयत होगी। ये क्योंकि छोटी सी थी सूरा तो इसलिए मैंने इकट्ठी ले ली है। छोटी छोटी इसकी 4 आयत हैं, आप लोगों को यकीनन जुबानी भी याद होंगी। और आप समझें कि सूरा फातिहा के बाद, या समझें कि कुरान पाक की सबसे इम्पोर्टेंट सूरा है ये सूरा इखलास, और सूरा फातिहा भी। अच्छा, इसमें सबसे पहली चीज तो ये है कि किसी अल्लाह पाक का वाहिद होना, उसकी कोई भी इस दुनिया में जो अल्टीमेटली कोई भी फॉर्म हो सकती है ना, वो इसमें बयान हो। हर तरह से वाजे कर दिया है अल्लाह पाक का एक होना, वाहिद होना। तौहीद की अल्टीमेट फॉर्म इस सूरा में बयान है। तो इसको पढ़ते हैं क्विकली। और सॉरी, ये थोड़ी सी, क्योंकि पूरी सूरा है तो थोड़ी सी आज की वीडियो लंबी हो जाएगी, बाकी मैं इंशाल्लाह ड्यूरेशन को मद्देनजर रखूंगा। अच्छा, सूरा नंबर ये 112 है और उसकी आयत नंबर 1 पढ़ते हैं। आप कह दीजिए कि वो अल्लाह ताला एक है। ये तो सिंपल सी सीधी सी बात हो गई। और कुरान पाक का हम इंशाल्लाह आगे भी देखते जाएंगे, ये बहुत बड़ी खसूसियत है कि ये अपनी हर किस्म की ऑडियंस को जो है वो हर किस्म की ऑडियंस के लिए बात करता है। मतलब अब ये जो है ये एक आम इंसान के लिए जो बहुत ज़्यादा पढ़ा नहीं है, जो बहुत ज़्यादा कोई फिलॉसफी से दिलचस्पी नहीं रखता, या उसका इतना नॉलेज नहीं है, तो उसके लिए यही काफ़ी है। आप कह दीजिए कि वो अल्लाह एक है। तो ये हर आम सतह के लोगों के लिए भी, उसकी ज़हनी सतह अगर बिल्कुल नॉर्मल सी भी है तो उसको भी ये बात समझ आ जाएगी। बहुत सिंपल सी बात है। आयत नंबर 2, अल्लाह ताला बेनियाज है। अच्छा, ये उर्दू में तो बेनियाज का वर्ड जो है ये बहुत जामे सा वर्ड है। समद का जो मतलब है वो यही है। बेनियाज का मतलब उर्दू में जो है वो यही है कि उसकी एक्सप्लेनेशन ये है कि वो अल्लाह ताला जो है वो बेनियाज है हर चीज से। मीन्स वो जिंदगी मौत से बेनियाज है, वो खाने पीने से बेनियाज है, वो किसी भी चीज से बेनियाज है। मीन्स वो खुद सस्टेनर है, वो सेल्फ सस्टेनर है, उसको कोई चीज सस्टेन नहीं कर रही, वो खुद सस्टेनर है। ठीक है, वो
انگلش میں اس کے لیے سسٹینر کا ورڈ یوز ہو سکتا ہے, ایبسولوٹ کا ورڈ یوز ہو سکتا ہے, ایور لاسٹنگ کا ورڈ یوز ہو سکتا ہے, سیلف سفیشینٹ کا ورڈ یوز ہو سکتا ہے. تو یہ سارے جو ہیں انگلش میں ہو سکتے ہیں, لیکن اردو میں بے نیاز کا ہی خود ایک سیلف بڑا جامع سا ورڈ ہے. تو اللہ پاک بے نیاز ہے, وہ سونے جاگنے سے بے نیاز ہے, وہ کھانے پینے سے بے نیاز ہے, وہ مطلب اس کا کوئی نہ ہی, وہ اٹرنل ہے. وہ اٹرنل مینز کہ نہ اس کا کوئی سٹارٹ ہے نہ وہ اینڈ ہے, مینز وہ سٹارٹ اور اینڈ سے بھی بے نیاز ہے, وہ ہر چیز سے بے نیاز ہے. ایک یہ ہو گئی ڈائمینشن. اب وہ بے نیاز تو ہے, اس کو کسی چیز کی ضرورت نہیں, ہر چیز کو اس کی ضرورت ہے, اس کو کسی چیز کی ضرورت نہیں. بے نیاز کا مطلب ہر چیز کو اس کی ضرورت ہے, اس کو کسی چیز کی ضرورت نہیں ہے. تو چلیں وہ ایسا تو ہے جس کو کسی چیز کی ضرورت نہیں, لیکن ایسا تو ہو سکتا ہے کہ اس طرح کے کوئی اور بھی ہوں, مطلب وہ کسی اور سے بھی پیدا ہوا ہو یا اس سے آگے کوئی پیدا ہوئے ہوں. تو اگلی آیت میں, آیت نمبر 3 میں اس کی بھی ایکسپلینیشن دے دی. نہ اس سے کوئی پیدا ہوا ہے اور نہ وہ کسی سے پیدا ہوا. تو دیکھیں, جو نہ جس کا نہ کوئی باپ ہے نہ کوئی اولاد ہے, نہ وہ کسی سے پیدا ہوا اور نہ اس سے آگے کوئی پیدا ہوا. تو یہ دیکھیں واحد ہونے کی الٹیمیٹ فارم ہو گئی نا. مینز اگر اس سے کوئی پیدا ہوتا ہے تو وہ مطلب اسی نسل کا ہوگا نا, وہ انسان تو نہیں اس سے کوئی پیدا ہوگا, اس سے تو جو پیدا ہوگا وہ کوئی خدا ہی ہوگا نا. یا وہ اگر کسی سے پیدا ہوا ہے تو وہ کسی انسان سے یا کسی اور مخلوق سے تو نہیں پیدا ہوا ہوگا, وہ کسی خدا سے ہی پیدا ہوگا نا. تو نہ وہ یہاں اس کی بھی نفی کر دی کہ نہ وہ کسی سے پیدا ہوا ہے اور نہ اس سے کوئی پیدا ہوا ہے. مینز واحد ہونے کی یہ دیکھیں کیا الٹیمیٹلی فارم ہے. نہ ہی وہ اس سے کوئی پیدا ہوا ہے نہ ہی وہ کسی سے پیدا ہوا ہے, وہ صرف ایک ہے. اور آخری سورہ میں اب یہ دیکھیں کہ یہ ہو سکتا ہے کہ اس کو کسی چیز کی ضرورت نہیں ہے, وہ ایک ہے, وہ اس کو کسی چیز کی ضرورت نہیں ہے, وہ کسی سے پیدا نہیں ہوا اور نہ اس سے کوئی پیدا ہوا ہے, یہ تو ہو سکتا ہے. لیکن میں بھی کسی اور مخلوق میں کوئی اس کے برابر کا بھی ہو, یہ بھی کسی کے ذہن میں آ سکتا ہے نا. ایک اور ڈائمینشن ہو سکتی ہے کہ شاید چلو ٹھیک ہے وہ اکیلا ہے, وہ اس سے کوئی پیدا نہیں ہوا, وہ کسی سے پیدا نہیں ہوا, اسے کسی چیز کی ضرورت نہیں ہے. تو میں بھی کوئی اور بھی ایسا ہو کہ کوئی جو کسی اور سے پیدا نہ ہوا, اس سے بھی کوئی اور پیدا نہ ہوا اور وہ اسے کسی چیز کی ضرورت نہ ہو اور وہ اکیلا ہی ہو. کوئی اور بھی ہو سکتا ہے نا اس کے برابر کا. تو اس کی بھی یہ چوتھی آیت میں اس کی بھی نفی کر دی, اور نہ کوئی اس کا ہمسر ہے, اس کے ہمسر اس کے برابر کا بھی کوئی نہیں ہے. تو آپ دیکھیں کوئی بھی پاسیبل جو انسانی ذہن سوچ سکتا ہے توحید واحد ہونے کا تصور کر سکتا ہے, وہ ساری ڈائمینشنز اس ایک چھوٹی سی سورہ میں بیان کر دی ہے. اسی لیے یہ اتنی امپورٹنٹ آیت ہے, اسی لیے اس کو ایک تہائی قرآن کہا گیا ہے. جزاک اللہ خیر.